कायमा कमेटी का 21 अरब रुपए देने का मामला कौमी असेंबली भेजने का हुक्म। कायमा कमेटी बराए खजाना का इजलास जारी है, जिसमें 21 अरब रुपए देने का मामला कौमी असेंबली भेजने का हुक्म सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से स्टेट बैंक को कहा गया था कि 21 अरब रुपए के फंड्स इलेक्शन कमीशन को जारी किए जाएं ताकि इलेक्शन के इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा सके। मामला कायमा कमेटी के सुपुर्द किया गया और अब 21 अरब रुपए देने का मामला कौमी असेंबली भेजने का हुक्म सामने आया है। समी इब्राहिम साहब सीनियर तज्जियाकार भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद गुफ्तगू करेंगे। तो समी साहब, जिस तरह कुछ देर पहले भी आप ये बात कर रहे थे कि अब ये मामला कौमी असेंबली और फिर इसमें ताखीर की हर मुमकिन कोशिश करेगी हुकूमत, तो अब ये मामला चला गया है कौमी असेंबली। अब आगे क्या मनाजिर आपको समझ आ रहे हैं कि होते नजर आएंगे? नहीं, ये मामला कहीं नहीं गया। ये जो अभी इन्होंने कमेटी ने किया, ये गैर कानूनी है। और ये पार्लियामेंट में जो बात जाके ये करने की कोशिश कर रहे हैं, ये गैर आईनी है और ये गैर कानूनी है। ये तौहीन अदालत है। मैं देख रहा था कि वो टिकर्स चल रहे हैं कि जी कायमा कमेटी बराए खजाना ने हुक्म दे दिया कि इसको उधर पेश किया जाए, फलां जगह पेश किया जाए। ये बिल्कुल ऐसे ही है। इसकी हैसियत जैसे मैं अभी ये कहूँ कि समी इब्राहिम ने हुक्म दे दिया थाना आप पारा के SHO को फलां बंदे को पकड़ लो। समी इब्राहिम इज़ नोबॉडी। SHO मेरी बात क्यों मानेगा? देखें, ये इम्तिहान है पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री का, इम्तिहान है स्टेट बैंक का। और शेख रशीद ने बिल्कुल सही कहा, सुप्रीम कोर्ट एक मुकम्मल ऑर्डर कर चुकी है। कायद आज़म की तकरीर सबके सामने है, जिसमें ऑफिशियल्स को कहा गया कि कोई भी गैर कानूनी गैर आइनी काम आपने नहीं तस्लीम करना, आपने उसको रिजेक्ट करना है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद ये जो कमेटी है, ये कमेटी में कौन है? 10-12 लोग होंगे जिन पर करप्शन चार्जेस हैं, कुछ उसमें लोटे होंगे जिनकी कोई आइनी कानूनी हैसियत नहीं है। वो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट आइन पर अमल दरामद कराना चाहती है, असल मामला क्या है? ये लोग इलेक्शन हारते हैं, लोग इनको वोट नहीं देते, ये गैर कानूनी तौर पर इक़्तिदार से चिमटे हुए हैं, अपने इस गैर कानूनी इक़्तिदार को तूल देना चाहते हैं। कब्ज़ा ग्रुप है, इम्पोर्ट तो कानून और आइन की बात इस वक्त कर रहा है। तो ये जो कायमा कमेटी ने हुक्म दिया जिसको ये हुक्म कह रहे हैं, ये इन्होंने एक साजिश की है, ये इन्होंने तौहीन अदालत की है इन सब ने। और ये पूरी पार्लियामान को उसमें लाना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आओ जी सबको पकड़ो, लोगों को बेवकूफ़ बनाएं कि देखें कानून साजी हमारा हक है। कानून साजी तो हक है, लेकिन वो कानून साजी जो फंडामेंटल अवाम के बुनियादी हकूक़ से मुतसादम ना हो। क्या पाकिस्तान की पार्लियामान ये कानून साजी कर सकती है कि सूरज जो है ये मशरक़ की बजाय मगरब से निकलेगा? नहीं कर सकते। जो आइन और कानून के मुताबिक इनकी जो हदूद है उसके अंदर रह सकते हैं। तो आज इस वक्त जो राजा परवेज़ अशरफ ने रात ये कहा कि हम पार्लियामान के उस पर हम सुप्रीम कोर्ट में मुदाखलत करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हमें हमारे मामले में मुदाखलत कर रही है। सुप्रीम कोर्ट जो कर रहा है वो तो आइन और कानून के मुताबिक उसकी तशरीह कर रहा है, जो ये करने की कोशिश कर रहे हैं। तो टकराव हो गया है, मैं आपको बताऊं अरबाब। और जो गैर कानूनी कब्ज़ा ग्रुप है इस्लामाबाद का, जिसकी क़यादत शहबाज शरीफ कर रहे हैं, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो अहकामात हैं उसकी खिलाफ वर्जी की है। इस पूरी हुकूमत ने आज कायमा कमेटी, ये सब मैं आपको, मुझे शेख रशीद साहब की बात याद आ रही है, सब फड़े जाएंगे। मैं तो अंदाज़ा, ये जो तरवेदी है ना, ये भी पकड़ा जाएगा, इसलिए कि ये आइन और कानून से कोई हट नहीं सकता। लेकिन बड़ा इम्तिहान अब उन इदारों का भी है। सवाल ये है कि ये जो कुछ कर रहे हैं, इनके पीछे ताकत किसकी है? क्या कोई ताकत इनके पीछे है और इनको आगे धकेल रही है, उसके कुछ और अज़ाइम है, या वो आइन और कानून के साथ खड़े हैं? ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया अब, क्योंकि ये जो कब्ज़ा ग्रुप जो करने की कोशिश कर रहा है, ये किस हद तक कामयाब होगा, इसका बड़ा इन्हिसार ये है कि वो क्या करते हैं। लेकिन मैं एक और बात कहता हूँ कि जो वकला ने अहद किया है, जो पाकिस्तान के लोग इसको देख रहे हैं, अगर कोई इसको अंडर एस्टिमेट कर रहा है तो गलत फहमी है उसको, और वो अहमकों की जन्नत में रह रहा है। इसलिए कि वकला की अक्सरियत ने इसको रिजेक्ट कर दिया है, पाकिस्तान के लोगों की अक्सरियत ने इस सारी कार्रवाई को रिजेक्ट कर दिया है। ये इक़्तिदार से चिमटे रहने के लिए, गैर कानूनी कब्ज़ा अपना बरकरार रखने के लिए जो कुछ कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट भी माइंडफुल ऑफ दैट, सुप्रीम कोर्ट भी उसको देख रहा है। लेकिन बहरहाल टकराव हो गया। अब लेट्स सी कि चीज़ें किस तरह अनफोल्ड होती हैं। आज बहुत बड़ी तौहीन अदालत की है अरकान ने, कायमा कमेटी के, हुकूमत ने, आज़म नज़ीर तारड़ ने, वज़ीर आज़म ने, पूरी काबीना ने जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह फैसला है उसको ये कहा है कि इसको काबीना में पेश करें, इसको फ़लाँ जगह ले जाएं, ये करें। ये सुप्रीम कोर्ट अपने अहकामात में कह चुका है
کہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ نے پیسے جمع آج کرانے ہیں 4:30 بجے تک اور تمام اداروں نے اپنی رپورٹ دینی ہے. جس آفیشل نے یہ سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانا, آرٹیکل 6 بھی آئے گی, توہین عدالت بھی آئے گا. بٹ ویری انٹرسٹنگ ٹو سی واٹ ہیپنز نیکسٹ. بیک ٹو یو کراچی. سمیع صاحب چلیں آپ سے یہ سوال میں کرنا چاہ رہا تھا کہ وزارت خزانہ تو ظاہر ہے حکومت کے ماتحت اور اسحاق ہوئے, کیا اس امتحان میں وزارت خزانہ پورا اترے گی؟ چونکہ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزارت خزانہ کا یہ امتحان ہے, تو سمیع صاحب اگر آواز آپ تک پہنچے تو بتائیے گا آرٹیکل 6 کا اطلاق پھر یہ کاروائی کیا آنے والے چند دنوں میں ہم دیکھ سکتے ہیں, اور پھر وزیر اعظم بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں؟ دیکھیں ارباب, جو سپریم کورٹ ہے وہ ابھی کنٹیمپٹ کو نہیں دیکھ رہا. سپریم کورٹ کسی کو آرٹیکل 6 میں ڈریگ نہیں کرنا چاہتا. سپریم کورٹ اپنے فیصلوں میں یہ لکھ رہا ہے کہ ہمارے نزدیک سب سے بڑی پریورٹی اس ملک میں آئین کے 90 دنوں کے اندر جو حد ہے الیکشن کرانا ہے, اور اس کے لیے فنڈز کی فراہمی ہے. ابھی سپریم کورٹ آرٹیکل 6 یا کنٹیمپٹ کو نہیں دیکھ رہا, وہ بڑا جو ایک ایشو ہے اس کو دیکھ رہا ہے کہ لوگوں کو ان کا حق ملے. 2 صوبے, سب سے بڑا صوبہ اس وقت, وہاں پر عوامی نمائندگی نہیں ہے, وہاں پر پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ حکومت نہیں کر رہے. ایک ضلع پر ایک صوبے پر آصف زرداری کا بچہ, جس کو انہوں نے ٹی وی پہ کہا کہ یہ میرا بچہ ہے محسن نقوی, ایک صوبے پر آصف زرداری کا بچہ حکومت کر رہا ہے, اور دوسرے پر مولانا فضل الرحمان کا سمدی. تو یہ جو حکومت ہے یہ عوام تک لے جانے کے لیے اسمبلیوں کے الیکشن ضروری ہیں. تو اس لیے ابھی سپریم کورٹ نے ریسٹرین شو کیا ہے, اور وہ بار بار ان سیاستدانوں کو کہتے رہے ہیں کہ آپ آپس میں معاملہ طے کر لیں, ہم ریسیس میں چلے جائیں گے, ہمیں کوئی شوق نہیں ہے. لیکن جہاں پر آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہو, جہاں پر قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہو, سپریم کورٹ نے انٹروین کرنا ہے. تو ابھی جو ترجیحات ہیں سپریم کورٹ کی, جو میں سمجھاؤں, وہ الیکشن کرانے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہیں, نظام کو ریسٹور کرنے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہیں. لیکن اگر بات اس حد تک جائے گی تو پھر کیا ہوگا مجھے نہیں پتا, لیکن اس میں پھر بڑا واضح ہو جائے گا. اب مجھے لگ رہا ہے کہ وہ جو 2006, 7 میں 5 میں جو وکلا کی تحریک چلی تھی, ویسی ہی تحریک کرنی پڑے گی, چلانی پڑے گی, لوگوں کو نکلنا پڑے گا. اور میں نے اعتزاز صاحب سے بات کی تھی, وہ بڑے ڈٹرمن ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ بس یہ سدرن اور ایسٹرن اور ان چیپٹر سے ہمارا ہو جائے ایگریمنٹ تو یہ ہم نکلیں گے وکیل باہر, اور اس حکومت کو منمانیاں نہیں کرنے دیں گے. لوگ بھی دیکھ رہے ہیں اس بات کو, تنگ ہے, مہنگائی ہے, پسے ہوئے ہیں. یہ جو حکومت ہے یہ تو 10 روپے پھر بڑھا دیا انہوں نے. اور یہ کیوں بڑھائے ہیں پیسے؟ کیونکہ یہ 70 ارب روپیہ 90 ارب روپیہ اراکین اسمبلی کو دینا چاہتے ہیں, 50 کروڑ ترقیاتی فنڈز کے نام پر لوگوں کی جیبوں سے نکال کر. تو یہ بڑی ایک عجیب صورتحال ہے, بٹ لیٹس سی واٹ انفولڈز نیکسٹ. ٹھیک ہے, چلیں بہت بہت شکریہ سمیع ابراہیم صاحب, سینئر تجزیہ کار گفتگو کر رہے تھے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک پر کلک کریں. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی, مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کयो. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN, آج تک, انڈیا ٹوڈے, ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.